बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 24 नवंबर है और इतवार का दिन है। बात करेंगे डस्का सियालकोट में पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े के हवाले से। ज़ारा कत्ल केस की मैं बात कर रहा हूँ, आपको पता है। इस हवाले से कोशिश ये है कि आपके सवालात और इस मामले में जितनी भी डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो आपके साथ उसी तरह शेयर किया करें। बहरहाल जी, अब आपको एक चीज़ सुनने को मिली होगी कि जो ज़ारा के वालिद हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पे अपने दामाद जो कि उनके पास रह रहा है, जो कि ज़ारा से बहुत मोहब्बत करता है, जो कि जिस दिन से ये वाक़या हुआ है वापस गया ही नहीं है, गुजरांवाला में रह रहा है, उनके हवाले से इन ख़दशात का इज़हार कर दिया है कि कदीर जो है वो अपनी माँ और बहन को माफ़ कर देगा। ये सारा मामला है क्या? ये सूरत-ए-हाल क्या है? इसके हवाले से बात करेंगे। साथ में पुलिस तफ्तीश में कुछ चीज़ें सामने आई हैं। मैरिज हॉल है उसके हवाले से। ज़ारा ने कुछ खदशात का इज़हार किया था अपने वालिद से जब उसने ससुराल गई थी और वहाँ पे, और फिर जिस दिन ये वाक़या हुआ उससे 1 दिन पहले घर में क्या हुआ था। तफ्तीश में कुछ चीज़ें सुगरा ने जो है वो सामने रखी हैं। तो आज की इस वीडियो में कोशिश करेंगे कि जितनी भी डेवलपमेंट्स हैं उनके ऊपर बात कर लें। सबसे पहले जैसे मैं आपको बता चुका हूँ जी कि ये शादी आपको पता है, आप सुन चुके हैं, 2019 अराउंड 5 इयर्स, 2.5 साल का इनका बच्चा है शाफ़े, जो आज अपने वालिद के साथ मौजूद है। और दूसरी प्रेगनेंसी के हवाले से भी है कि बहुत कम 2-3 माह की थी, जो कि अनफॉर्चुनेटली जो कुछ हुआ उसमें चली गई। अच्छा, मैंने आपको एक वीडियो में बताया था, वो कहते हैं ना कि वक़्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। ये मामलात जिस दिन से इसकी शादी हुई थी ज़ारा की, और फिर ये अपने शौहर के साथ सऊदी अरब चली गई थी, बहुत ज़्यादा वहाँ रहती थी, कम अरसे के लिए पाकिस्तान आती थी। तो इसकी जो वालिदा है सुगरा, उसके हवाले से अब पुलिस तफ्तीश में ये चीज़ सामने आई है कि उसके हस्बैंड की वफ़ात के बाद, जब ये कदीर वगैरह बहुत छोटे थे, वो खातून थ्रू आउट सारे मामलात घर के देख रही थी। बड़ी अथॉरिटेटिव खातून है। घर पे उसका राज था और घर में कोई चूँ भी नहीं करता था उसके सामने। वो बिल्कुल भी इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी कि उसका बेटा जो है, वो उसकी शादी हो गई है, अपनी बीवी को प्रेफ़र करे, प्रेफ़रेंस दे। फिर कदीर से जो एक सवाल आप लोग करते थे और आप लोग हमेशा मुझसे पूछते रहे कि जी कदीर ने ऐसा क्यों किया कि वो अपनी बीवी को पैसे भेजता था और माँ को नहीं भेजता था, इस चीज़ का जवाब भी आ गया है। और वो ये है कि कदीर ने अब ये बाकायदा तौर पे पुलिस तफ्तीश में ये चीज़ सामने आई है कि कदीर अपनी माँ को 70,000 रुपए वो पर मंथ भेजता था। ज़ारा को अलग पैसे देता था और अपनी माँ को 70,000 रुपीज़ पर मंथ भेजता था। तो ये जो बात है कि वो सिर्फ़ बीवी को भेज रहा था और ये और वो, ये सिर्फ़ ये वाला मामला नहीं था जो सामने नज़र आ रहा है। अच्छा, एक और चीज़ जो मुझे पता चली है, वो ये है कि कदीर वगैरह का जो है एक मैरिज हॉल है। उसके हवाले से कदीर बाबर नाम है इसका, इसको हसन भाई वगैरह भी कहते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है, आप लोग अक्सर कह रहे होते हैं, लोग हसन कह रहे हैं, आप कदीर कह रहे हैं, नाम इसका कदीर बाबर है। हसन हसन इसको जैसे होता है बाज़ दफ़ा निक नेम से लोग बुलाते हैं। तो इनका जी एक मैरिज हॉल है और उस मैरिज हॉल को इन्होंने रेंट आउट किया हुआ है, बिकॉज़ कदीर जो है वो यहाँ होता नहीं है। तो वो मैरिज हॉल रेंटेड है और उसका रेंट जो है उसके हवाले से भी बताया जा रहा है कि वो रेंट, जब ये ज़ारा जो है पाकिस्तान आती थी तो वो रेंट भी कहीं ज़ारा के अकाउंट में जाता था और फिर उसके थ्रू कदीर को जाता था, या ज़ारा के पास होता था, ये अल्लाह ताला बेहतर जानता है। अब ये चीज़ एक नई सामने आई है कि इसको लेकर भी सुगरा जो है वो कह रही है पुलिस तफ्तीश में कि एक मामला ये भी था, उसके पास पैसे थे, कदीर उसको पैसे भेजता था, अब वो हमें प्रेफर नहीं करता था, अपनी बीवी को ज़्यादा मोहब्बत करता था, ये चीज़ें थी। फिर एक चीज़ और भी पता चली है, इसकी एक नंद है, उसका बच्चा नहीं है, तो वो बच्चे होने वाला मामला भी हमारे यहाँ होता है, मेरा नहीं है, इसका क्यों पैदा हो गया, वो वाले मामला भी थे। लेकिन साथ साथ ये प्रॉपर्टी वाला मामला भी था कि एक 70,000 एक शादी हाल है, जिसका जो है वो रेंट जाता था ज़ारा को, और फिर ज़ारा से आगे कदीर को जाता था, या जो भी था। सुगरा ये कहती है कि जी मुझे ये लगता था कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये सारे पैसे जो है ये ज़ारा रखती हो या अपने ससुराल वालों को कदीर खिला रहा हो या अपने ससुराल वालों के इस्तेमाल में रहा हो। तो ये भी मुझे रंज था इस चीज़ का कि ये पैसे, और वो अथॉरिटेटिव वाली बात मैं आपको पहले बता चुका हूँ, वो ये समझती थी कि घर में मेरे हुक्म के अलावा जब कुछ नहीं हिलता और कुछ नहीं होता, तो ये क्या हो गया कि कदीर जो है वो इस तरह सारे मामला ज़ारा के सुपुर्द कर रहा है। तो ये चीज़ें भी इस मामले में वजह बनी थी। अच्छा, एक और चीज़, और वो ये है कि कत्ल से कबल बताया ये जा रहा है, आपने भी सुना होगा
کہ ایک لڑائی بھی ہوئی، اور وہ لڑائی اس کی ریزن بنائی گئی باقاعدہ طور پہ، تفتیش میں یہ چیز سامنے آئی ہے کہ اس لڑائی کو ایشو بنایا گیا زیورات، پیسوں اور اس پراپرٹی کی مالیت کے حوالے سے، اور زارا کے ساتھ لڑائی ہوئی تھی اس واقعے سے پہلے سغرا کی اور یاسمین وغیرہ کی، اور انہوں نے لڑائی کی تھی، جس کی انفارمیشن زارا نے اپنے والد کو بھی دی تھی، اور والد کو بتایا تھا کہ یہاں پہ تھوڑے معاملات خراب ہیں. اور قدیر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس کا جو والد ہے وہ مختلف انٹرویوز میں دبے چھپے الفاظ میں یہ چیز بتا رہا ہے کہ جی زارا نے مجھ سے تفوضات کا اظہار کیا تھا اور بتا رہی تھی یہاں مجھے خطرہ فیل ہو رہا ہے، اور وہ جب جا رہی تھی اپنے سسرال تو بھی وہ ریلکٹنٹ تھی، ولنگ نہیں تھی جانے کے لیے. یہ بھی ایک چیز جو ہے وہ بھی اس معاملے میں ہے سامنے. اب آتا ہوں اس کی بات کی طرف کہ جو زارا کے والد ہیں شبیر صاحب، وہ تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں قدیر کے اوپر. وہ اس لیے کہ ظاہر ہے انہوں نے مختلف انٹرویوز میں آپ نے کلپ سنے ہوں گے، میں آپ کو تھوڑا سا سنا دیتا ہوں، ایک چھوٹا سا کلپ ہے یہ، آپ سن لیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میرا داماد جو ہے آج تو خاموش ہے لیکن کل کو وہ اپنی ماں اور بہن کی طرف جا سکتا ہے. کیا بات ہے، ذرا اس کو سن لیں پھر اس کے اوپر مزید بات کرتے ہیں. دیکھیں ابھی تو وہ ان کے خلاف ہے، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مجھے انصاف نہیں، ان کا بیٹا ہے، کب تک ایسا کرے گا؟ مجھے نہیں امید ہے وہ ان کے ساتھ ضرور جائے گا. ہو سکتا ہے خونی رشتہ ہے کہ خونی کل رشتہ کو ہے. خون کی ہاں وہ جی. پنجابی نے کھچ آئے کھچ مارے جی بالکل ایسا ہوگا، بھئی کل نو جا سکتا ہے. جا سکتا ہے. تو پھر تسی پیچھا کرو گے، سزا دواؤ گے انہوں. انشاءاللہ بہت لکھتا ہے صاحب، کبھی سوچنا بھی نہیں کہ سزا نہ دلائیں، انشاءاللہ سزا ضرور ہے. اچھا انہوں نے پھانسی ہو جاندی، تسی مطمئن ہو پھانسی دے کے بھی ایسا سزا بہت ہے؟ یہ سزا تو کافی نہیں ہے، بہرحال یہ قانون کا فیصلہ ہے. یہ کلپ آپ نے بھی سنا ہوگا ان کا، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کل کو ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی والدہ اور بہن کو معاف کرنے کی طرف جائے یا اس طرف جائے. یہ ان کے تحفظات ہیں یا ان کا خدشہ ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے. لیکن اب تک آج بھی اگر آپ بات کریں، میں آج بھی میری جو صحافی دوست ہیں گجرانوالہ میں، ان سے میری بات ہوئی ہے، ان سے میں نے پوچھا ہے کہ کیا پوزیشن ہے، تو وہ مجھے یہ کہتے ہیں کہ جی یہ اور اسپیسیفکلی اسی سوال کے میں نے یہی سوال کیا کہ جی اس کے والد یہ بات کیوں کر رہے ہیں. پہلے تو وہ کہہ رہے تھے کہ میرے ساتھ جو ہے وہ رہ رہا ہے، اور میرا آلدو وہ میرا داماد ہے، میرے بیٹوں کی طرح ہے، وہ نہیں کر سکتا ایسا، وہ خود بھی ان سے بہت زیادہ نالاں ہے اپنے گھر والوں کی وجہ سے. تو میں نے یہ پوچھا کہ جی آخر کیا وجہ ہے. تو وہاں پہ جتنے بھی صحافی دوست ہیں ان کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ جی یہ انہوں نے ایک خدشے کا اظہار کیا ہے، ایسی کوئی بات ہے نہیں. مطلب ان سے اگر ابھی بھی آپ شبیر صاحب سے پوچھیں، زارا کے والد سے، کہ جی آپ نے ایسے کیوں کیا ہے، صحافی دوستوں نے ان سے پوچھا ہے کہ جی آپ کیوں کہہ رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے خدشہ ہے. ظاہر ہے اس کی ماں ہے، اس کی بہن ہے، کل کو ہو سکتا ہے ایک ٹائم گزرنے کے بعد جب اس کو یہ لگے کہ جی میری ویسی بیوی تو چلی گئی، میرا گھر برباد ہو گیا، اب اس چیز کی ایک تو چلی گئی، اب اس کی سزا میری ماں اور میری بہن کو بھی مل رہی ہے، تو کسی زندگی کے کسی اس کے اوپر جا کر جو ہے وہ کوئی ایک ایسا سٹیپ لے سکتا ہے کہ وہ سوچے کہ نہیں یار. تو پھر بھی اس کے والد جو ہیں زارا کے، وہ یہ سمجھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ میں پھر بھی پیچھا کروں گا، میں کوشش کروں گا کہ میری بیٹی کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے، جو کچھ بھی ہوا ہے، اس کا جو ہے میں اپنی بیٹی کا جو ہے انصاف لینے کے لیے ہر حد تک جاؤں گا. ابھی بھی جو زارا کے والد ہیں ان کا یہی پوائنٹ آف ویو ہے. دیکھتے ہیں اس معاملے کے اوپر مزید بھی کچھ چیزیں ہیں جو آ رہی ہیں، ڈیولپمنٹس ہیں. ملزمان اس میں جوڈیشل لوگ ہیں، وہ ہیں جو مین ملزمان ہیں. کل رات میں نے آپ کو بتایا کہ 4 اور لوگ ہیں، لیکن پولیس کہتی ہے ہم نے حراست میں رکھا ہوا ہے محض تفتیش کے لیے، اور اگر ضرورت پڑی تو ان کی گرفتاری ظاہر کی جائے گی، نہیں تو ان کو چھوڑ دیا جائے گا. اب اس میں یہ ڈیولپمنٹس ہیں. انشاءاللہ اس حوالے سے مزید بھی جو چیزیں سامنے آئیں گی، جو بھی معاملات ہوں گے، کوشش یہ ہوگی انشاءاللہ کہ فیکٹس کے اوپر جو چیز پتہ چلے گی، جو چیز سامنے آئے گی، وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے. آپ نے اپنے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے. اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو. اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے، اور اللہ جو ہے وہ سب کو بہتری کی اس میں لے جائے، ہدایت دے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی. اجازت دیں جی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.